बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून। आदाब तिलावत कुरान का बयान। तफसीर मज़हरी से कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद रब्ब करीम की तरफ से अपने बंदों की हिदायत और दस्तगीरी के लिए आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। इसकी हैसियत और अहमियत और अज़मत और शान और दीगर तमाम उलूम व फ़नून की अदक़ और ज़ख़ीम किताब से कहीं ज़्यादा और अरफ़ा है, बल्कि यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि मकाम व मर्तबे के एतबार से किसी किताब को कुरान मजीद से कोई निस्बत नहीं, क्योंकि इसके मुताले का मकसद सिर्फ दिल बहलाना और वक्त गुजारी नहीं, बल्कि इंसान को अपने बुलंद तर मकसद ज़ीस्त से आगाह करना है, कौल व फ़िअल में यकसानियत और सीरत और किरदार में निखार पैदा करना है, और ज़ाहिर व बातिन में लिल्लाहियत और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक लहर दौड़ाना है। इसलिए इससे हकीकी मकासद हासिल करने के लिए दूसरी कुतुब के बरअक्स इसे पढ़ना और मस करने के कुछ आदाब हैं, जिन्हें मलहूज़ ख़ातिर रख कर ही इसे पढ़ा जाए तो दिल की ज़ुल्मतें काफूर हो जाती हैं, खिफ्ता सलाहियतें जिला पाती हैं और इंसान मुक़र्रब बारगाह इलाही बनता है। और अगर इन आदाब का लिहाज ना रखा जाए तो फिर ना तो कोई हकीकी मकसद हासिल किए जा सकते हैं, बल्कि बाज़ सूरतों में तो इंसान मुजरिम बन जाता है। लिहाजा इन ही आदाब में से चंद मंदरजा झेल हैं। नंबर 1, अगर कुरान करीम की तिलावत उससे देख कर की जाए तो फिर उसे हाथ लगाने के लिए मुकम्मल तौर पर बातहारत और बावुज़ू होना ज़रूरी है, क्योंकि वज़ू के बग़ैर कुरान करीम को मस करना क़तअन जायज़ नहीं, यानी छूना जायज़ नहीं। रब्ब करीम इरशाद फरमाते हैं, ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, सूरह वाक़िया, यानी पाक लोगों के सिवा कोई इसे मस ना करे, ना छुए। हाँ, अगर कुरान करीम को छुए बग़ैर ज़बानी तिलावत की जाए तो बिला वज़ू भी जायज़ है। नंबर 2, तिलावत की इब्तिदा तअव्वुज़ और तस्मिया से करनी चाहिए, क्योंकि इरशाद रब्ब करीम है, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, सूरह नहल, यानी सो जब तुम कुरान की तिलावत करने लगो तो पनाह मांगो अल्लाह ताला से उस शैतान की वसवसा अंदाजियों से जो मरदूद है। चुनांचे इब्तिदा इस तरह करे, अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून, जिसका तर्जुमा है, मैं शैतान मरदूद के शर से बचने के लिए हर चीज़ सुनने वाले और हर शय का इल्म रखने वाले अल्लाह ताला की पनाह चाहता हूँ। ऐ मेरे रब, मैं तेरी क़ुव्वत और अता के साथ शयातीन की फ़साद अंगेज़ी और उनके क़ुर्ब से बचना चाहता हूँ। बाद अज़ां सूरह नास और फ़ातिहा एक एक बार पढ़े। नंबर 3, तिलावत के वक्त वक़ार और तमकनत के साथ आजिज़ी और इनकिसारी से सर झुकाए, क़िबला रू होकर बैठे या खड़ा हो। अगर लेट कर तिलावत की तो भी जायज़ है, मगर बैठ कर या खड़े होकर पढ़ना ज़्यादा मौज़ू और बेहतर है। रब्ब करीम इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीन यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द, सूरह आले इमरान, यानी वो अक्लमंद जो याद करते रहते हैं अल्लाह ताला को खड़े हुए और बैठे हुए और पहलुओं पर लेटे हुए, और गौर करते रहते हैं आसमानों और ज़मीन की पैदाइश में और तस्लीम करते हैं। नंबर 4, तिलावत की मकदार के लिहाज से हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये इरशाद गिरामी पेश नज़र रहे, जिसने मुकम्मल कुरान 3 दिन से कम दिनों में पढ़ा उसने उसे समझा नहीं। नेज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को फरमाया, एक हफ्ते में एक ख़त्म किया करो। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का भी यही मामूल था। नंबर 5, कुरान करीम खूब तरतील के साथ यानी ठहर ठहर कर पढ़ना चाहिए,
جیسا کہ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا ورتل القرآن ترتیلا، سورہ مزمل، یعنی اور حسب معمول خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کیجیے قرآن کریم کو۔ اسی کے ذریعے آیت قرآنیہ میں تفکر اور تدبر کیا جا سکتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اگر میں سورہ بقرہ اور آل عمران ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے ہوئے سمجھتا جاؤں تو یہ میرے نزدیک تیزی کے ساتھ سارا قرآن پڑھنے کی نسبت زیادہ پسندیدہ ہے۔ حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو تیزی سے قرآن پڑھتے ہوئے سنا تو فرمایا ان ھذا ما قرأ القرآن ولا سکت، اس شخص نے قرآن بھی نہیں پڑھا اور چپ بھی نہیں رہا۔ نمبر 6، دوران تلاوت جہاں آیت سجدہ آئے اگر فوراً ممکن ہو تو سجدہ کرے، بصورت دیگر بعد میں سجدہ تلاوت کرے، اور بہتر یہ ہے کہ اس میں جس قسم کا بیان اور تذکرہ ہو سجدہ سے فارغ ہونے کے بعد اسی کے مطابق دعا مانگے تاکہ قول و فعل میں یکسانیت پیدا ہو جائے۔ مثلا اگر آیت سجدہ یہ ہو خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون، سورہ سجدہ، یعنی تو گر پڑتے ہیں سجدہ کرتے ہوئے اور پاکی بیان کرتے ہیں اپنے رب کی حمد کرتے ہوئے اور غرور و تکبر نہیں کرتے۔ تو پھر دعا اس طرح کرنی چاہیے اللہم اجعلنی من الساجدین لوجہک والمسبحین بحمدک واعوذ بک ان اکون من المستکبرین عن امرک او علی اولیائک، یعنی اے اللہ مجھے ان لوگوں میں سے کر جو تیرے حضور میں جھکتے ہیں اور تیری حمد و تسبیح بیان کرتے ہیں۔ میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں ان لوگوں میں سے ہو جاؤں جو تیرے حکم سے سرتابی کرتے ہیں یا تیرے اولیاء کے ساتھ تکبر سے پیش آتے ہیں۔ اور اگر آیت سجدہ یہ ہو وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا بنی اسرائیل، یعنی اور گر پڑتے ہیں تھوڑیوں کے بل گریہ وزاری کرتے ہوئے، اور یہ قرآن ان کے خشوع و خضوع کو بڑھا دیتا ہے۔ تو پھر دست دعا اس طرح دراز کرنا چاہیے اللہم اجعلنی من الباکین الیک خاشعین لک، اے اللہ مجھے ان لوگوں میں سے کر دے جو تیری بارگاہ میں روتے ہیں اور عاجزی کرتے ہیں۔ نمبر 7، قرآن کریم خوش الحانی کے ساتھ پڑھنا چاہیے، جیسا کہ حدیث طیبہ میں ہے قرآن کریم کو اپنی آوازوں کے ساتھ مزین کرو، جو قرآن کریم خوش الحانی سے نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اس لیے جہاں تک ممکن ہو تصنع، بناوٹ اور تکلف کے بغیر حسین انداز میں قرآن کریم پڑھنا چاہیے۔ نمبر 8، قرآن کریم انتہائی درد و سوز، عاجزی و انکساری اور اپنے اوپر حزن اور خوف کی کیفیت طاری کرتے ہوئے پڑھنا چاہیے، بلکہ رب کریم کے رعب و جلال اور ہیبت و جبروت کے باعث آنکھوں میں آنسو بہانے کی کوشش کرنی چاہیے، جیسا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتلوا القرآن وابکوا فإن لم تبکوا فتباکوا، یعنی قرآن کریم کی تلاوت کرتے وقت آنسو بہاؤ اور اگر رو نہ سکو تو رونے والوں کی صورت بنا لو، اسی گریہ وزاری کے سبب ہی رحمت خداوندی کو اپنی طرف متوجہ کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 9، جو آیت پڑھے اس کا حق ادا کرے، یعنی آیت تسبیح اور تکبیر پڑھے تو خود بھی سبحان اللہ اور اللہ اکبر کہے۔ اگر دعا و استغفار کی آیت تلاوت کرے تو اپنے لیے بھی دعا مانگے اور مغفرت طلب کرے۔ اگر کسی آیت میں انعامات الہیہ کا ذکر ہو تو ان کے لیے دست سوال دراز کرے۔ اگر کہیں عذاب و مصیبت کا تذکرہ آئے تو اپنے لیے پناہ طلب کرے۔ غرض یہ کہ جس مضمون کی آیت پڑھے اسی قسم کے تأثر کا اظہار کرے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں کی ہمیں سمجھ عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔